वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई है, जिसमें फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। 1 घंटा 20 मिनट तक ये मुलाकात जारी रही, बड़े खुशगवार माहौल में, क्योंकि जब उन्होंने इस्तकबाल किया वो इस्तकबाल ही नज़र आ रहा था कि बहुत शानदार रिसेप्शन मिला वज़ीर-ए-आज़म को और फील्ड मार्शल को। फिर डोनाल्ड ट्रंप ने जो मुख्तसर सहाफ़ियों से बात की वो हम कर ही चुके हैं कि उन्होंने ग्रेट कहा दोनों लीडर्स को। और फिर 1 घंटा 20 मिनट मुलाकात में क्या हुआ, क्या बातें हुई, ऑब्वियसली खित्ते की बात डिस्कस की गई होगी, इंटरनेशनल बायलैटरल ताल्लुकात की बात की गई होगी, दुनिया की बात की गई, लेकिन क्या बातें हुई आपको नहीं पता, हमें भी नहीं पता, हम भी जानना चाहते हैं, आइडियाज़ लगा रहे हैं। तो हामिद खान मशरकी साहब ने ज्वाइन किया, एक्सपर्ट हैं। हामिद साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। सर मुझे बताएं कि इस मुलाकात को ब्रेक थ्रू कह सकते हैं हम कि ये एक नए दौर का आगाज़ हो रहा है पाकिस्तान और यूएस की फ्रेंडशिप का। जी बिलाशुबा ज़ुहैब, बहुत इंपॉर्टेंट मुलाकात है और मैं ये समझता हूँ कि एक जानिब हम देख रहे हैं कि जो इंडियन वज़ीर-ए-आज़म मोदी है वो छुपता फिर रहा है और उसको हम कहते हैं कि कोई दुनिया में कोई मुंह लगाने को लिफ्ट ही कोई नहीं करा रहा। हाँ, लिफ्ट ही कोई नहीं करा रहा। और दूसरी जानिब ये कि पाकिस्तान की जो अहमियत है वो दिन ब दिन अल्हम्दुलिल्लाह खित्ते के हवाले से, पाक अमरीका ताल्लुकात के हवाले से, मुस्तकबिल के हवाले से वो बढ़ती जा रही है। और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जिस तरह उन्होंने तारीफ की, प्राइम मिनिस्टर की जिस तरह उन्होंने तारीफ की, उस हवाले से ये बात बड़ी क्लियर हो जाती है कि अब अमरीका जो है वो पाकिस्तान से लॉन्ग टर्म अच्छे मुस्बत ताल्लुकात चाहता है। और वो अमरीका ये जान चुका है कि जनूबी एशिया के अंदर जो किरदार पाकिस्तान अदा कर सकता है वो शायद कोई और मुल्क नहीं अदा कर सकता, चाहे वो अमेरिका और चाइना के ताल्लुकात के हवाले से बात हो, चाहे वो खित्ते के अंदर अमन के हवाले से बात हो, चाहे वो खित्ते के अंदर मुआशी तरक्की की बात हो, चाहे वो तमाम इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट्स की बात हो, अमेरिका पाकिस्तान तजारत की बात हो, जो कि ट्रंप का बड़ा मेन फोकस है कि पाकिस्तान अमेरिका के साथ तजारत पे आगे बढ़े। और वो जो जंग रुकने की बात करते हैं, 10 मई का क्रेडिट जो वो लेते हैं, उसके अंदर उनके एक बुनियादी नुक्ता यही है कि मैं चाहता हूँ कि पाकिस्तान और अमेरिका में तजारत हो और मुआशी ताल्लुकात बेहतर हो। मेरा ख्याल ये है कि एक इंतहाई अहम, इंतहाई कामयाब मुलाकात है और आप देखिएगा कि इसके बड़े दूररस नताइज होंगे। आप पाकिस्तान को एक अहम रोल दिया जा रहा है कि पाकिस्तान खित्ते में अमन के हवाले से अपना किरदार अदा करे। बार बार अमरीकी सदर ये कह चुके हैं कि गल्फ को, खलीज के मुमालिक को और खित्ते को पाकिस्तान जो है वो दुनिया में सबसे ज्यादा बेहतर समझता है। किसी भी और मुल्क से ज्यादा बेहतर है कि पाकिस्तान जो है वो अपना किरदार अदा करे। और मुझे बताएं कि जो मुलाकात हुई थी अरब मुमालिक के सरबराहान से, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म भी थे इससे पहले वाली मुलाकात, तो इसमें जो एक मतलब कुछ 25 नुकात थी, मेरे ख्याल से कोई हल पेश किया गया था। 21 नुकात, बिल्कुल ऐसा ही है। तो उस हल की तरफ भी पेशरफ्त हम इस मुलाकात के बाद तेजी से देखेंगे। जी डेफिनेटली ज़ुहैब, देखिए वो जो हल है उसके अंदर जो जिस तरह से बात हो रही है, फौजों के इनखला की बात हो रही है, बिल्कुल इनखला की बात हो रही है, फिर हमास की बात हो रही है, फिर उसके बाद गजा के मामले पर उसकी ताबीर नौ की बात हो रही है, सीज फायर की बात हो रही है। लेकिन इस सब के अंदर जो सबसे अहम बात है वो ये है कि अमेरिका किस अंदाज में इवन उस 21 निकाती फार्मूले पर इसराइल को एग्री करता है, नेतन्याहू को, जो कि किसी की बात सुनने को तैयार नहीं। और आप भी जानते हैं, सारी दुनिया जानती है कि अगर इसराइल को कोई काबू कर सकता है अगर, तो वो इस वक्त ट्रंप है, अमेरिकी इंतजामिया है। गो कि अमेरिकी इंतजामिया के अंदर यहूदी लॉबी बड़ी स्ट्रांग है और वो हर हालत में ये चाह रही है कि वही कुछ हो जो नेतन्याहू चाहते हैं। लेकिन दुनिया जो है वो किसी भी सूरत बिल्कुल नहीं, और एक्सप्रेस कर रहे हैं, इनके यूएस के फ्रेंड्स भी हों वो भी एक्सप्रेस कर रहे हैं। फ्रांस के प्रेसिडेंट ने कहा कि जी नोबेल प्राइज तो ट्रंप को तब मिलेगा जब वो गजा और इसराइल की जंग को रुकवाएंगे, तब नोबेल प्राइज के लिए जो इनको नॉमिनेट किया जाएगा। वो तो उन्होंने कह भी दिया। बिल्कुल ऐसे ही है नादिया। देखिए बात यह है कि दुनिया में इस वक्त सबसे बड़ी जो आग लगी हुई है, जो दुनिया में दूसरी जंगे अजीम के बाद सबसे बड़ा कत्लो गारत हो रही है, सबसे ज्यादा बमबारी हो रही है, वो गजा पर है। और उस बमबारी के अंदर दुनिया जानती है कि सदर ट्रंप अपना किरदार अदा करके रुकवा सकते हैं। अगर वो रुकवाने में कामयाब होते हैं तो बिलाशुबा वो नोबेल प्राइज डिजर्व करते हैं। लेकिन अगर वो नहीं कामयाब होते हैं तो फिर उनके लिए चाहे वो 10 और जंगे भी रुकवा ले, नोबेल प्राइज। और फ्रांस की तरफ ये बयान आना बड़ी बड़ी बात है। जी ज़ुहैब, अच्छा मुझे एक और सवाल, यानी अब हम इस मुलाकात में तो जो कुछ डिस्कस किया गया मीडिया को नहीं बताया गया
اور ویسے عموماً ہم نے دیکھا ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقاتیں ہوتی ہیں تو وہیں پر میڈیا سوالات کر رہا ہوتا ہے اور وہ جوابات دے رہے ہوتے ہیں، لیکن اس میں نہیں ہوا ایسا. تو وہ ہمیں اس ملاقات میں کیا ڈسکس ہوا؟ یو این میں وزیر اعظم کے خطاب سے تھوڑا اس کی گلمس نظر آ جائے گی. ابھی تک کچھ بتایا نہیں گیا، پرائم منسٹر نے بھی کچھ نہیں بتایا. یہ کیوں رازداری کیوں ہے؟ اچھا دیکھیے بہت ساری ملاقاتیں ہوتی ہیں جن کا آفیشیل سٹیٹمنٹ نہیں بیان کیا جاتا اور اس کے اندر مقصد صرف یہی ہوتا ہے کہ بہت سارے معاملات ہوتے ہیں جن پر پیش رفت ہونا باقی ہوتی ہے. جن چیزوں پر ابھی کنکلوژن نہیں ہوا ہوتا پھر دونوں ممالک کا یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ ابھی انتظار کیا جائے گا اور جب کوئی فیصلہ ہوگا، جب کوئی اہم اقدامات ہوں گے تو اس کے بعد اس ملاقات کے حوالے سے تفصیل کو اس سے جوڑا جائے گا. اور اسی طرح جب کل پرائم منسٹر نے اقوام متحدہ میں خطاب کرنا ہے تو بالکل وہ مینشن کریں گے کسی نہ کسی انداز میں کہ صدر ٹرمپ نے ان سے ملاقات میں کیا بات کی اور اس میں کیا یقین دہانی کرائی گئی ایک دوسرے کو. سو میرا خیال یہ ہے کہ اگلے 24 گھنٹے مزید اہم ہیں. اور یہ کہ یو این کا شاید اجلاس ہونے کے بعد کچھ اناؤنسمنٹ کریں تاکہ ابھی فوکس جو ہے یو این کے ہی اس سیشن پہ رہے، یہ بھی ہو سکتا ہے. کچھ اہم تو ڈسکس ہوا ہے ہاں، لیکن آئی تھنک دے ویٹنگ کہ یہ ہو جائے پھر اس کے بعد فل فوکس کے ساتھ تسلی کے ساتھ کچھ اناؤنسمنٹ کریں. میں بھی حامد صاحب ایک اور بڑا سیریس ایک ایشو ہے، کنسرن ہے دنیا بھر کا فلوٹیلا شپس کو لے کے. تو یہ جو ہیومینیٹیرین شپس ہیں 50 کے قریب شپس ہیں، 44 نیشنلٹیز کے لوگ ہیں اس میں، پاکستان کے ایک سینیٹر بھی ہیں، پورچوگیز کے پارلیمنٹ کے ممبر ہیں اور بہت سے ایسے لائرز ہیں، پولیٹیکل شخصیات ہیں، عام لوگ بھی ہیں. اب وہ چلے ہیں غزہ کی طرف ایڈ لے کے اور وہاں ان کے اوپر حملے بھی شروع ہو گئے ہیں اور ان کی پروٹیکشن میں اٹلی اور اسپین جو ہے اس میں جو ہم پیش رفت دیکھ رہے ہیں، میں آگے تھوڑی اور بھی بات کروں گی. لیکن یہ کہ اب وار شپس جوائن کر رہی ہیں اس قافلے کو، اٹلی کی اور اسپین کی، اور اسرائیل کی طرف سے آیا ہے کہ جی آپ ہمارے واٹرز میں نہیں آ سکتے، سائپرس میں یا پہلے کہیں آپ ایڈ اتار دیں، ہم لے جائیں گے، یو ول ناٹ بی الاؤڈ ٹو انٹر ہمارے جو، حالانکہ ان کا ہے بھی نہیں، یہ ان کا بھی نہیں ہے، سی والا ایریا آکیوپائڈ ہے، لیکن ان کے جو ہے واٹرز میں وہ کہہ رہے ہیں آپ نہیں آ سکیں گے، شاید وہ حملہ کریں. اچھا پھر وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی حماس کو سرو کر رہا ہے یہ فلوٹیلا. تو بڑا عجیب بیان ان کی طرف سے، کوئی اس میں وہ مجھے نہیں لگتا کوئی خیال کریں گے. اب کیا ہوگا؟ یہ تو وار شپس، مجھے خوشی بھی بڑی ہو رہی ہے کہ اٹلی، اسپین اور اتنے مطلب وار شپس چلی گئی ہیں بھائی اسرائیل کی طرف. دیکھیے نادیہ، بات یہ ہے کہ یہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر گئی ہوئی امداد ہے جس کے اندر جو ہے وہ اسرائیل اپنی جارحیت اور ڈٹائی پن دکھا رہا ہے، جس کے اندر وہ غزہ کے جو 20 لاکھ مظلوم لوگ ہیں ان تک غذا پہنچانے کا، ان تک خوراک پہنچانے، ادویات پہنچانا تک ناممکن بنا رہا ہے، جو کہ دنیا پوری دیکھ رہی ہے. خصوصاً یورپ کے اندر اس کے اوپر بڑا احتجاج ہوا، یورپ میں اس پہ بڑی بات ہو رہی ہے، اٹلی سے لے اسپین اور سب جگہ مظاہرے ہو رہے ہیں کہ ان کے لوگ جو وہاں پہ ایک انتہائی نیک مشن پہ جا رہے ہیں، ان کی حفاظت کرنا جو ہے وہ ان کی حکومتوں کی ذمہ داری ہے. اسی لیے اٹلی اور اسپین نے اپنے جو ویسل شپس ہیں، جو جنگی بحری بیڑے ہوتے ہیں، ان کی ذمہ داری لگائی ہے کہ ان کے اوپر مزید ڈرون حملے نہ. فلوٹیلا کے اوپر ٹوٹل ابھی تک 40 کے قریب چھوٹے چھوٹے ڈرون حملے ہو چکے ہیں ان کے راستے روکنے کے لیے. تو اسرائیل کی جانب سے یہ کوششیں جو ہیں یہ دنیا کے بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہیں، انسانی حقوق کی سب سے بڑی خلاف ورزی ہے، بلکہ یہ ایک نہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ جو وار شپس ہیں یہ اسرائیل پہ اٹیک کریں گی اب اگر کوئی حملہ ہوا؟ دیکھیے یہ اٹیک نہیں کریں گے، دیٹ مے بی ٹیکن ایز اے سائن آف وار، اور یہ فل فلیج وار کی طرف چلے جائیں اسرائیل اور یہ ملک اور یہ شپس. میں یہ سمجھتا ہوں پھر اور مزید پھر آئیں یو نو بائی ایئر شروع ہو جائے گی فل فلیج. میرا خیال یہ ہے کہ یہ ایک بڑا سمبولک ہے، یہ بڑا علامتی طور پر اٹلی اور اسپین کا یہ اقدام ہے، اور ان کی کوشش ہوگی کہ ان کو ہر حالت میں پروٹیکشن دی جائے. اور اسرائیل بڑی حماقت کرے گا اگر ان وار شپس کے اوپر حملہ کرے گا، تو بلا شبہ یہ ایک ایسی جارحیت ہوگی جس میں لازمی بات ہے کہ صورتحال جنگ کی اختیار ہو سکتی ہے. لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ یہ مقصد جو امداد ہے اس کو وہاں تک پہنچنا ضروری ہے. ہمیں اپنے جو پاکستانی سینیٹر مشتاق صاحب ہیں، اللہ ان کی صحت کے لیے، ان کی حفاظت کی دعا بھی کرنی چاہیے، اور میں ان کو بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں. ہر وہ شخص جو اس فلوٹیلا کا حصہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک انسانیت کی عظیم خدمت کر رہے ہیں. سر یہ میں کہتی ہوں انسانیت کے یہ ہسٹری میں یہ آئے گا فلوٹیلا کا یہ سفر کہ عام لوگوں نے کیسے جو اپنی، اس کو کہتے ہیں نا کہ آپ کفن پہن کے نکل گئے اور لوگوں دوسرے لوگوں کی مدد کے لیے. اور اس تناظر میں بھی بڑی امپورٹنٹ ہو جاتی ہے بات کہ جب ویسے یونائٹ ہو رہی ہے ورلڈ، یعنی اسرائیل کے خلاف جب یونائٹ ہو رہی ہے ورلڈ، پاکستان معاہدہ کر رہا ہے، دیگر عرب ممالک بھی اس میں آ رہے ہیں،
तो फिर ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है मामला कि देखना ये होगा कि यूरोप अब किस तरफ खड़ा होता है। बिल्कुल। और मैं इसमें कहती हूँ, ये आपकी ये जो सिविलियन पॉपुलेशन है ना, ये उनका प्रेशर है। इटली ने फलस्तीन को नहीं एक्सेप्ट अभी किया था, लेकिन लोगों की प्रेशर की वजह से वो अब इसमें इन्वॉल्व हुए हैं। अच्छा सर, अब दोबारा से जरा इस दौरे की तरफ आते हैं वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ के, और बड़े तूफानी उन्होंने ये दौरे किए हैं। पाकिस्तानी कम्युनिटी क्या सोच रही होगी, क्योंकि देखिए डायस्पोरा पाकिस्तान में जो रहता है बड़ा कंसर्न रहता है पाकिस्तान के बारे में, यूएस में बड़े प्रोफेशनल्स हैं, तो ये तो बड़ा खुशाइंद है, एक अच्छा लम्हा है उनके लिए कि उनके प्राइम मिनिस्टर आ रहे हैं, उनका इस्तकबाल किया जा रहा है। बिल्कुल। देखिए बात ये है कि प्राइम मिनिस्टर अमेरिका आने से पहले इधर लंदन में आए, बहुत बड़ा एक उन्होंने पाकिस्तानी कम्युनिटी से तकरीब में खिताब किया, मैं भी उसमें शामिल था। तो ये पाकिस्तानी डायस्पोरा पूरी दुनिया में, मैं समझता हूं कि पाक भारत जंग के बाद जिस अंदाज में एक पूरी दुनिया में पाकिस्तानी डायस्पोरा में एक कॉन्फिडेंस आया है, जिस अंदाज में उनको एक पजीराई मिली है, और जिस अंदाज में प्राइम मिनिस्टर उसको बड़े अच्छे तरीके से लीड कर रहे हैं, फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर हर जगह जा रहे हैं, मैं ये कहता हूँ कि ये पाकिस्तान का एक नया दौर है, पाकिस्तान की कामयाबियों का, पाकिस्तान की उस एतमाद का जो पिछले 40 साल से हमारे से छीन लिया गया था, किसी न किसी वजह से हमें मजबूर किया गया मुआशी तौर पर, दूसरी वजूहत से, कि हमारे अंदर वो जो ग्रीन पासपोर्ट का कॉन्फिडेंस था वो जो छीना गया था, ये आज वो वक्त आ गया कि हम उस कॉन्फिडेंस को दोबारा गेन कर, दोबारा हम कॉन्फिडेंस में। बहुत बहुत शुक्रिया आमिद खान अल-मशरिकी साहब, आपने वक्त दिया।